अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों, क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। आप लोगों के पास क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मेरे पास एक बहन ने 2 सवाल जो हैं वो भेजे थे, तो मैं थोड़ा-सा उसके बारे में जवाब जो है वो दे दूँ। मैंने उनको कहा था कि मैं जुमे को फ्राइडे को उसका जवाब जो है वो दे दूँगा। पहला जो क्वेश्चन था, वो उन्होंने सवाल ये किया था हक़ महर के हवाले से। हक़ महर के हवाले से उनका सवाल ये था कि उन्होंने काफ़ी डिटेल में मुझे जो है वो मुख़्तलिफ़ किस्म की कैलकुलेशंस और वो भेजी थी कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 500 दिनार या दरहम जो है, वो भी हक़ महर दिया है, और उसके बाद कोई उन्होंने चांदी का हिसाब-किताब जो है वो भेजा था कि उसके हिसाब से अगर हम कैलकुलेशन करें और उसकी कैलकुलेशन को फिर गोल्ड में करें, और तो वो काफ़ी सारी उन्होंने कैलकुलेशंस करने के बाद जो है उन्होंने कहा कि आज जो है वो इन को देखते हुए हमारा हक़ महर जो है वो क्या होगा। तो मैं आपको पहले ये बता दूँ कि हक़ महर के हवाले से इस्लाम में कोई ख़ास जो है अल्लाह ताला ने पैमाना जो है वो मुकर्रर नहीं किया है। और ये जो हक़ महर है, ये बेसिकली अ, जो औरत है, उसको अल्लाह ताला ने इसका जो मकसद है, आप उसको पहले अंडरस्टैंड कर लें। उसका मकसद ये है कि हक़ महर जो है वो असल में एक टोकन अमाउंट है, एक शौहर जो है, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने कव्वाम यानी कि जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, फ़ाइनेंशियल ज़िम्मेदारियाँ, वो ज़िम्मेदारियाँ अल्लाह ताला ने किसके ऊपर डाली हैं? वो ज़िम्मेदारियाँ डाली हैं शौहर के ऊपर कुरान पाक में। अल्लाह ताला ने कहा है कि मर्द को एक दर्जा हासिल है, और वो दर्जा इस वजह से हासिल है कि हमने उसको कव्वाम बनाया है। जब मियाँ और बीवी जो है वो आपस में एक इदारा कायम करेंगे, एक कौन-सा इदारा काम करेंगे कि एक जो आपका फैमिली यूनिट है, वो बेसिकली एक इदारे की हैसियत रखता है, जिसका सरबराह जो है वो मर्द को बनाया गया है। और इस इदारे का जो मकसद है वो ये नहीं है कि कोई सेक्सुअल डिज़ायर्स जो हैं वो खाली पूरी करनी है, बल्कि ये इंस्टीट्यूशन जो है, असल में इसका मकसद जो है अल्लाह ताला की पूरी जो एक स्कीम है, जिसके तहत अल्लाह ताला अपनी जन्नत के लिए अपने बासी जो हैं वो चुन रहे हैं। उस स्कीम के तहत अल्लाह ताला ने एक ऐसा कारखाना जो है इंसानियत का, जो हज़रत आदम से शुरू हुआ और क़यामत तक ये इंसान को एक उम्र दी गई। माँ के पेट में बच्चा आता है, और उसके बाद वो बच्चा जो है वो बड़ा होता है, बड़ा होके उसके बाद कुछ वालिदैन की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, कुछ फिर वो बच्चा बड़ा हो जाता है, फिर उस बच्चे की बलोगत के बाद उसके ऊपर ज़िम्मेदारियाँ आ जाती हैं। फिर उसकी उन ज़िम्मेदारियों की बुनियाद पर अल्लाह ताला जो है ये फ़ैसले करते हैं कि ये जन्नती है या दोस्ती है, क्या ये वालिदैन की खिदमत कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये अपनी हकूकुल इबाद जो है वो पूरे कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसी तरह से माँ-बाप की ज़िम्मेदारियाँ हैं कि वो बेहतरीन तालीम और तरबियत दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। और इस इंस्टीट्यूशन की बेस पर अल्लाह ताला ने, जब ज़ाहिर बात है कि शादी के मामलात होंगे, तो वहाँ पर फाइनेंशियल मैटर्स जो हैं वो मैटर करेंगे। तो उनके लिए जो एक टोकन अमाउंट है हक़ महर की, वो सोसाइटी के हिसाब से जो भी औरत है, ये उसका हक़ है, उसकी सवाबदीद है कि वो चूज़ करेगी कि वो कितनी अमाउंट होगी। जो आज से 1400 साल पहले की हमें रवायात मुख्तलिफ़ किस्म की मिलती हैं, वो उस वक़्त के माशरे और हालात वाक़यात के मुताबिक जो है, वो अमाउंट या वो रकूम जो है वो दिए गए थे। इसमें हम जो है वो अपने माशरे, अपने हालात वाक़यात, उस लड़की का स्टेटस उसके हिसाब से देखेंगे। बल्कि मैं यहाँ पे थोड़ा-सा आगे बढ़कर ये बात भी कह सकूँगा कि आज के जो दौर में मिसाल के तौर पे लड़के और लड़कियाँ, क्योंकि दोनों बाज़-औक़ात जो है वो अब अपने पाँव पे खड़े होने के लिए तगदो करते हैं, और वो जॉब और ये बाकी मामलात भी करते हैं, तो शादी से पहले ये भी किया जा सकता है कि जहाँ ज़िम्मेदारियाँ जो हैं, जो सारी की सारी ज़िम्मेदारियाँ इस्लाम ने मर्द पर डाली गई हैं, और उसमें उसको कव्वाम और उसको फाइनल अथॉरिटी की सूरत-ए-हाल दी गई है। तो अगर मियाँ और बीवी दोनों कुछ फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को बियर कर रहे हैं, तो उन इख्तियारात में कुछ हकूक जो हैं वो फिर बीवी को भी मिल जाएँगे, कहीं पर उसके फ़ैसलों को भी अहमियत जो है वो हासिल हो जाएगी। और ये तमाम आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ होगा। इसके लिए कहीं पर कोई ऐसा नहीं है कि लाज़िम, जिस तरह हमारे माशरे में मर्द हज़रात अपने आप को फाइनल अथॉरिटी समझते हैं, या बिल्कुल वो अपने आप को बाज़ औक़ात अखलाकियात की हद से भी
گر جاتے ہیں، یعنی کہ ہمارے معاشرے میں جیسے آپ کو یاد ہوگا سورہ نساء میں نے آپ کو بہت ڈیٹیل میں بتایا تھا کہ ہمارے یہاں اکثر مردوں کو اسلام نے جو 4 شادیوں کے بارے میں احکامات دیے ہیں، تو وہ اس کو کہ جی مرد کو تو 4 شادیوں کی اجازت ہے، میں نے بہت ڈیٹیل میں اس کے بارے میں بتایا آپ کو کہ مرد کو 4 شادیوں کی کہیں پر بھی اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں دی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے روک لگائی ہے کہ ایک مرد جو ہے وہ 4 سے زیادہ شادیاں نہیں کر سکتا، اور وہاں کے ڈسکس کر چکے ہیں، تو ان کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو میں نے کہا کہ میں ان بہن کو بھی یہ جو بتا دوں کہ جن کا یہ کویشچن تھا کہ اس کے لیے کوئی رقوم اسلام نے یا ہمیں جو روایات سے چیزیں ملتی ہیں ان کی بیس کے اوپر ہم کوئی فکس اماؤنٹ جو ہے وہ نہیں رکھ سکتے، کیونکہ ہر معاشرے کے لیے ڈفرینٹ سینیریو ہے، ڈفرینٹ معاملات ہیں۔ عرب کے لیے وہاں کے حالات واقعات مختلف ہیں، ہمارے لیے حالات واقعات مختلف ہیں، لیکن ایک چیز یہ ہے کہ یہ ایک ٹوکن اماؤنٹ ہے جو کہ ایک مرد جو ہے وہ بیسکلی اپنی ان ذمہ داریوں کو اٹھانے سے پہلے دیتا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے۔ میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لیتے، اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے۔ میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں، میں اپنے اسٹوڈنٹس سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے، تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ لیکن جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔